पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा होता है, मसनूआत की कीमतों में इजाफा होता है तो मुल्क में हर शय महंगी हो जाती है। बिल्कुल जी, दिस इज ऑल कनेक्टेड। ऑल कनेक्टेड। तो लोग फिर परेशान है बहुत। अब बिल्कुल लोग बहुत ज्यादा परेशान है कि अब क्या करेंगे और किस किस तरीके से महंगाई की सूरत में इसके असरात को देखेंगे। तो इस पर वैसे क्यों नहीं सोचा गया ये पहले से, क्योंकि वो तो कह रहे थे आई डोंट केयर। अब वो के दे विल केयर, हाँ, बल्कि दे वोंट केयर, पीपल हाँ। विल केयर। तो माहिर मुआशियात मुजम्मिल असलम हमारे साथ मौजूद हैं। मुजम्मिल साहब, पेट्रोल और डीजल की कीमत में इजाफा की जब हम बात करते हैं तो एक चीज़ कहते हैं कि जी पेट्रोल महंगा हो गया तो गाड़ी में डलवाएंगे, बाइक में डलवाएंगे तो अब ये अनअफोर्डेबल है, लेकिन इसके साथ बहुत सी चीज़ें जुड़ी होती हैं जिनमें हम देखते हैं कि यकलख्त इजाफा हो जाता है। इट्स नॉट जस्ट अबाउट पेट्रोल और डीजल। कितना इस महंगाई का तूफान आएगा इस इजाफे से? मसला जो है, ये जो पेट्रोल की कीमतें हैं, पहली बात तो ये कि ये पहली तारीख से नहीं 28 तारीख को ही इसका जैसे कहते हैं इम्प्लीमेंटेशन हो गई। उसकी वजह जो है सबसे पहले तो रुपए की कदर में गिरावट थी। ये जो पिछले हफ्ते आपने देखा होगा जुमेरात और जुम्मा जो है जब डॉलर की कीमत में इजाफा हुआ 33 रुपीस, तो उसके बाद एक बात स्टैब्लिश हो गई थी कि पहली तारीख को जो है पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होगा। तो उस पे पेट्रोल पंप्स ने पेट्रोल बेचना छोड़ दिया था, लोगों को परेशानी हो रही थी। ज़ख़ीरा अंदोज़ी कह लें कि सबको जब नजर आ रहा हो कि 2 दिन बाद अच्छे खासे पैसे बढ़ने वाले हैं तो हर आदमी रोक लेता है, तो वो उन्होंने रोक लिया। तो वो एक प्रेशर आया जिसपे इसहाक़ डार साहब को संडे की सुबह आना पड़ा और उन्होंने पेट्रोल की कीमत में फिर इजाफे का ऐलान किया। ये 35 रुपए में थोड़ा सा आपको समझा दूं कि ये 35 रुपए में अभी जो रुपए की कीमत 33 रुपीस गिरी है ये शामिल नहीं है, क्योंकि पेट्रोल की कीमत जो है 15 दिन की एवरेज एक्सचेंज रेट पे निकाली जाती है। तो वो जो एवरेज एक्सचेंज रेट है ये पूरा रिफ्लेक्ट होगा अगले 15 दिनों में। इसमें जो है आलमी मार्केट में भी तेल की कीमतें पिछले 10-15 दिनों में बढ़ी थी, वो शामिल है। और इसहाक़ डार साहब पिछले आपको याद होगा 4 महीने से पेट्रोल की कीमत को बढ़ने नहीं दे रहे थे, कभी कभार कम कर देते थे। तो वो ना एडजस्टमेंट करते रहते थे, कभी किसी का कुछ रोक लेते थे, कभी किसी का कुछ रोक लेते थे। तो पिछली दफा फ्यूल एक होता है इनलैंड फ्यूल एडजस्टमेंट, यानी पूरे पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत एक है, यानी कि कहीं पे ज्यादा नहीं है। तो वो जो किराया है उसमें जो है सब पूल होता है, उसमें वो -10 रुपीज था, तो वो एडजस्ट किया। तो अभी मैं बुरी खबर आप लोग को ये देना चाह रहा हूँ कि पेट्रोल की कीमत में अभी इजाफा पूरा रुपए का नहीं आया, इसमें आना है। और दूसरा चीज ये है कि IMF आज आ गया है, डीजल में अभी भी मुजम्मिल, ये जो IMF के मिशन के वाले से भी हमने बात करनी थी और जैसे भी आपने बिल्कुल निशानदेही भी की, तो मुझे ये बताएं कि क्या ये एकदम से, क्योंकि हमने देखा है कि या तो यकम को कीमतों का तलाक होता है या फिर 15 को होता है, लेकिन जो यकम से हट के जो कीमतों का तलाक कर दिया गया, क्या वो इस वजह से किया गया है कि जो IMF का मिशन भी आ रहा था हमारे पास उनको दिखाने के लिए भी कुछ हो के देखे जी हमने कुछ काम किया है इस पे? नहीं, वो कल मेरा भी यही था कि IMF के मिशन को सलामी देने के लिए शायद उन्होंने दिखाया है, लेकिन वो जो पेट्रोल पंपों में पेट्रोल ना मिलना जो है 2 दिन अगर ऐसा और रहता तो बड़ा मसला था। तो ये वो वाली चीज है, फायदा दिया गया है क्योंकि स्पेकुलेशंस भी ऐसे पैदा की गई ना कि जी आगे पेट्रोल की कीमत बढ़ेगी, तो लोगों ने उठाया इसका फायदा फिर। बिल्कुल ऐसा ही है। और दूसरी बात ये है कि मदिया अभी 10 रुपए पेट्रोल, 40 रुपए डीजल में पेट्रोलियम लेवी है जिसको 50 करना है, वो अलग है। और अब IMF का मिशन आता है, वो क्या बात करता है, अगर सेल्स टैक्स की भी बात करेगा तो वो अलग है। तो एक काफी जिसे कहते हैं कि मजबूत पाइपलाइन है। और दूसरी बात, आप लोग महंगाई की अब कर रहे हैं ना, देखिए महंगाई पहले एक चीज बढ़ती थी, अगर पेट्रोल बढ़ता था, डीजल बढ़ता था तो उसका महंगाई का असर था। मैं समझता हूँ उससे पहले अप फ्रंट जो रुपया गिरा है उसकी महंगाई आप देखेंगी, बिजली, गैस, खाने की चीजें। आपको पता है एक हफ्ते में 2 दफा इंडस मोटर ने गाड़ियों की कीमतें बढ़ा दी, जिस दिन ये और जुम्मे वाले अब तो 6-8 लाख ऐसे बढ़ जाते हैं कि जैसे वो कुछ है ही नहीं, समझ ही नहीं आती। जी, जब मैं गाड़ी जो 30-40 लाख की आती थी अभी 70-75 लाख की हो गई है। मुझे अच्छी तरह याद है कि 95 में जब होंडा सिविक पाकिस्तान में आई थी, मेरे फादर ने ली थी, दूसरे नंबर पे आई थी, वो 5 लाख की गाड़ी थी और अब 5 लाख रुपए 1 गो में बढ़ाते हैं। तो कहने का मतलब ये कि अगर आप फ्राइडे और थर्सडे को देखते, जितनी बड़ी कंपनी जो छोटी कंपनी थी, चाहे दवा की कंपनियां थी, चाहे गाड़ियों की थी, चाहे इंजन ऑयल की थी, सब ने ये कह दिया कि हमारे जो पुराने रेट थे खत्म, हम
آپ کو نئے ریٹ بتائیں گے. تو آج سے آپ دیکھیں گے ایک ہمارے ساتھ مسئلہ یہ بھی نا کہ اب دیکھیں نا ہمارے ہمسائے ملک میں آئی فون کی پروڈکشن کی طرف ہو جا رہا ہے, اور ہم آج بھی اسمبلرز ہیں. اگر ہم گاڑیوں کے حوالے سے بات بھی کریں, ہم نے خود لوکلی طور پہ کوئی چیز مینوفیکچرڈ نہیں کی. ایک تو وہاں پہ ہم نے کچھ کام نہیں کیا. دوسری جانب مجھے مزمل یہ بتائے گا کہ از دیئر اینی وے آؤٹ, مطلب کسی طریقے سے ہم نکل سکتے ہیں, کیونکہ آئی ایم ایف کا تو مطلب یہ نہیں کہ آئی ایم ایف نے ہمارا پیچھا نہیں چھوڑنا, ہم نے آئی ایم ایف کا پیچھا نہیں چھوڑنا اپنی اکانومی کو بچانے کے لیے. It is about people کہ لوگ کیسے افورڈ کریں گے. People how will they afford? ہائی ٹائم کہ اب ٹارگیٹڈ سبسڈی لوگوں کو دے دیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی تو سبسڈی آئی ایم ایف ہٹانے آ رہا ہے, اور ٹارگیٹڈ سبسڈی ہے. ویسے اچھی بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف کبھی بھی ٹارگیٹڈ سبسڈی کے خلاف نہیں ہے, لیکن آپ کے پراپر ڈیٹا ہی نہیں ہے نا مدیہ. پرابلم یہ ہے کہ جس کو 20 سال پہلے سے صحت کارڈ مل رہا ہے, آپ اس کو گریجویٹ کریں, آپ نے زندگی بھر اس کو صحت کارڈ میں رکھے, اب کوئی نیا غریب آ رہا ہے وہ انٹر نہیں ہو پا رہا. آپ نے اگر کسی کی مدد کرنی ہے تو آپ سے یہ کہ یہ آپ کی مدد ہوئی, آگے سے بھائی تو خود سیدھا ہو جائے, تو اپنے آپ کو جو ہے پیروں پہ کھڑا کر. لیکن اگر آپ یہ کہیں گے کہ میں تمہیں زندگی بھر اب دیتا رہوں گا, اور جو نیا کوئی غریب ہوگا آپ کہیں گے بھائی میں نے تو اس کو دے دیا, اس کو دے ہی نہیں سکتا. آپ کو گریجویٹ کرنا پڑے گا. آپ نے غریب کو غریب کنسیڈر کر دیا فار دا لائف ٹائم. تو ہمارے سسٹم میں بہت فلاز ہیں. اور دوسرا یہ صوبوں کو ذرا سا خدا کے واسطے یہ ڈنڈا مارنے کی ضرورت ہے. ان کے بہت پیسے ہیں اور یہ صرف عیاشی کر رہے, یہ سڑکیں اور یہ اور وہ, اور یہاں سے جو ہے پالیٹکس ڈرائیو ہوتی ہے, اور یہ پیسوں سے پورے ملک میں جو ہے الگ الگ چیز ہوتی ہے. ان کو ضرورت ہے. وفاقی حکومت تو کنگال ہو چکی ہوئی ہے اور اتنی قرض میں آ چکی ہوئی ہے. اب دیکھیں سارا پریشر آ جائے گی آئی ایم ایف, وفاقی حکومت, صوبے نیچے حق مانگتے رہیں گے, ہمیں پیسے نہیں ملے. وہ کیوں نہیں ذمہ داری لے رہے؟ ہر ایک کی ذمہ داری ہونی چاہیے, ہر چیز کی ہر ایک کی ذمہ داری ہونی چاہیے. لیکن جہاں پر آپ دیکھیں کہ اس وقت بھی وفاقی وزراء ہوں, صوبائی وزراء ہوں, 600 لیٹر سے زیادہ ان کو پر ممبر جو ہے وہ پیٹرول ملتا ہے, کم و بیش صوبائی سطح پر بھی وفاقی سطح پر بھی ظاہر ہے کہ اس سے زیادہ کے نمبرز ہوں گے. تو پہلے ان چیزوں کی کٹوتی کی جائے. سرکاری افسران جن کو بہت ہی زیادہ حد سے زیادہ چیزیں مل رہی ہیں, مفت کے ٹورز ملتے ہیں, یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, تو پہلے حکومت اپنے اخراجات اگر بلیڈ کرتے رہیں گے, ایکسپینڈیچرز ایسے ہی ہوتے رہیں گے, تو پھر کبھی بھی بھلے جتنے مرضی ٹیکس لگا لیں تو ایگزسٹنگ لوگوں پہ اسے کوئی حل نہیں ہوگا. ڈونٹ یو اگری؟ جی جی بالکل ایسا ہی ہے. ابھی انہوں نے ایک کمیٹی بنائی ہے کہ یہ جو اخراجات کم کرنے کے لیے, تو اس میں کمیٹی نے بتایا ہے کہ آپ جو ہے 80 کی جگہ 30 وفاقی وزراء رکھے, اس طرح کر کے آپ گاڑی دیں. تو ایک لمبی فہرست ہے. اور اس کے علاوہ یہ نہیں صرف یہاں پہ بیوروکریسی بہت مزے کر رہی ہے ہماری جو ہے, آپ فوجی ہو کہ آپ اخراجات دیکھیں ان کے بہت ہے. تو یہ اکراس دا بورڈ کٹ لگے گا تو ہوگا کام. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. مزمل اسلم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور بات یہ ہے کہ صرف ٹیکس لگانا آلریڈی, آپ ابھی بجلی کا بل اپنا اٹھا کے دیکھ لیں, اس میں کم بجلی کی قیمت کم ہوگی, ٹیکس زیادہ ہوں گے. گیس کا دیکھ لیں, کوئی اور آپ چیز جا کے خریدتے ہیں اس کے اندر ٹیکسیشن کیا ہوتا ہے, گاڑی کا ٹیکس پے کرتے ہیں اس پہ کیا ٹیکس ہوتا ہے, یہ جو آپ موٹر ویز پہ جا کے جو ٹیکس پے کرتے ہیں کروڑ ہر روپیہ, یعنی کہ 10.5 کروڑ روپے سے زائد جو ہے وہ ٹیکس ایک M2 کا ہی صرف جنریٹ ہوتا ہے. تو اوور آل سچویشن آپ دیکھ لیں, ٹیکس دینا ایشو نہیں ہے, اس کو صحیح جگہ پہ لگانا اور رقم کو بلیڈ ہونے سے بچانا از دی ایشو. مطلب واسطہ بالواسطہ عوام بہت ٹیکس دے رہی ہے, لیکن جب وہ دیکھتی ہے کہ ٹیکس اس کے کام نہیں آ رہا, اور بجائے یہ کہ عوام کی حالت کچھ بہتر ہو, مسلسل ہم ایک تنزلی کا شکار ہیں, تو کیسے اس کو نکالنا ہے. کچھ فیصلے وقت پہ بھی لے لیتے تو کچھ ہو جاتا, وقت پہ فیصلے نہیں لیے جناب, عوام رو رہی ہے.